The New Deal 2018-2023. Okay, I'm just going to stop talking. आप बताएं. देखिए आप बताएं कि आपने जो बड़े बड़े काम किए, जो बहुत अच्छे काम किए और जो ऑलरेडी इम्प्लीमेंटेशन जिन चीजों की हो. देखिए मैं आपको बताऊं, सबसे पहले एक पैक का एग्जाम होता था 5वीं और 8वीं का. अब पैक का एग्जाम क्या था, 5वीं में टीचर्स के ऊपर डाल दिया कि आपका अच्छा रिजल्ट आएगा तो आपको प्रमोशन वगैरह सब चीजें मिलेंगी, बहुत सारे उसको ऐड कर दिया. उसमें बच्चों को उन्होंने चीटिंग करानी शुरू कर दी. अब आप देखें कि 5वीं के बच्चे को अगर ये बता दें कि टीचर चीटिंग करा रहा है, चीटिंग ठीक है, आप उस बच्चे को 5वीं जमात से 2 नंबर बना रहे हैं. वो कह रहा है कि मेरा टीचर अगर करा रहा है चीटिंग तो चीटिंग इज ओके इन लाइफ, चीटिंग के साथ कोई प्रॉब्लम नहीं. हमने एग्जाम खत्म कर दिया. हमने कहा जरूरत ही नहीं, अपनी असेसमेंट बेहतर करें, कोई जरूरत नहीं इस एग्जाम की. हम अपने बच्चों को तबाह कर रहे हैं. तो ये तबाही रोक दी. खुश हैं इस बात, बड़े खुश हैं सारे के ये एग्जाम खत्म हुए, हमने असेसमेंट बेहतर कर दी. एक और चीज मैं आपको बताऊं, मेरे जानने वाले मैं कहते हैं जी हम पढ़ाने के लिए दुबई गए, उन्होंने कहा जी आपके पास लाइसेंस ही नहीं है तो आप क्यों पढ़ा रहे हैं. हम टीचर लाइसेंसिंग लेकर आ रहे हैं, डॉक्टर का लाइसेंस है, लॉयर का लाइसेंस है, तो टीचर का लाइसेंस क्यों नहीं है. हम टीचर लाइसेंसिंग यहीं पे पीछे कायद है, इंशाल्लाह ताला हम लेजिस्लेशन उस पर कर रहे हैं. टीचर्स के पास भी लाइसेंस होना चाहिए ताकि उनको एक इज्जत मिले, एक मयार मिले और हमें भी पता लगे कि स्टैंडर्ड पर लाके उनको लाइसेंस देना, किस पे नहीं देना. सो दीज आर द थिंग्स. आप देखना कि किस तरह इनसे फर्क पड़ता है. आप ये बुक देखें, ये हमने कल एक बुक स्कूलों में भिजवा दी है. I mean 50,000 बच्चे के पास ये कल किताब, जो कि प्राइवेट स्कूल बच्चों, ये प्राइवेट स्कूल के पास भी नहीं है. आप इसको खोलें, आप देखें इसके अंदर, ये देखें इसके अंदर चीजें, एनिमल्स, आप खोल के बुक देखें और इसके अंदर हर चीज तस्वीर के साथ इंग्लिश में उसका लिखा और क्वालिटी भी अच्छी क्वालिटी. आप ये देखें, मैंने इसको बिल्कुल इस तरह कर दिया, ठीक है. इस बुक को कुछ नहीं हो, ये देखें, इस बुक को कुछ नहीं हो और बच्चों के लिए कितना आसान है ये. सो आप देखें, ये आज इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की बुक है, हमने फ्री दी है टू आवर स्टूडेंट्स, छोटे बच्चों को. और इसमें 12 डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स हैं. आप इसके अंदर देखें तस्वीरों के साथ. आई मीन आप चेंज करें चीजों को, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की चीजें. हमारी प्रॉब्लम क्या है इस मुल्क के अंदर, जब हम कोई फ्री चीज देते हैं ना, हम कहते हैं सबसे बुरी क्वालिटी की दो. जैसे वो लैपटॉप्स वाला था, देखें कि 1,20,000 का वो लैपटॉप गवर्नमेंट ने लिया, जब उसका फीस सेंटर से पता करवाया वो 25,000 रुपए का लैपटॉप था. ये नंबर 1 किताब है, इंटरनेशनल क्वालिटी की, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स की है, और हम फ्री दे रहे हैं बच्चों को. जब दें अपने बच्चों के लिए, अपने फ्यूचर इस मुल्क का, उनको बेस्ट चीज दें, वरना कोई जरूरत नहीं इस तरह की. ऑलरेडी आप लोगों ने टेक्स्ट बुक्स वगैरह चेंज कुछ किया? देखिए हमने किया, उनके अंदर चीजें काफी डाली हैं. मैं समझता हूँ कि हमें और चीजें डालनी चाहिए. अभी तक हम चाहते हैं कि उसके अंदर ट्रैफिक हो, बच्चों को ट्रैफिक के रूल्स का पता लगे, क्लीनलीनेस का बीच में होना चाहिए. ये जरूरी चीजें जो तरबियत की तरफ जाती हैं बच्चों की. सो वो चीजें बीच में हम डाल रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, इंशाल्लाह ताला. एकदम आप सारी चीजें नहीं डाल सकते. इंसाफ एकेडमी, इंसाफ एकेडमी एक नया कॉन्सेप्ट है जो मैं इंशाल्लाह ताला, इस पे हमारी सारी मीटिंग्स हो गई हैं, उस पे काम शुरू हो गया. इतना एकेडमीज का कल्चर है. सुबह टीचर पढ़ाता नहीं है, कहता शाम को बेटे मेरी एकेडमी में आना, मैं तुम्हें पढ़ाऊंगा. पैसे वो माँ बाप सुबह भी दे रहे हैं, शाम को भी दे रहे हैं. अब इसमें इशू क्या है, टीचर पढ़ा नहीं रहा, बच्चा शाम को जा रहा है, माँ बाप को पता नहीं एकेडमी जा भी रहा है, नहीं जा रहा, क्या कर रहा है. सो एक खान एकेडमी का कॉन्सेप्ट है अमेरिका के अंदर. तो मैं उसी लाइंस के ऊपर इंशाल्लाह ताला, और उससे भी बेहतर हम कोशिश करेंगे. लेक्चर्स बेस्ट टीचर्स के साथ, 9वीं 10वीं 11वीं 12वीं 9 10 11 12 के लेक्चर्स, 5 सब्जेक्ट्स के, केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी, मैथ एंड कंप्यूटर साइंसेस. मोस्ट इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट. ये सब्जेक्ट्स के बेस्ट लेक्चर्स होंगे टीवी पे. हर लेक्चर के बाद क्विज होगा, टाइम्ड क्विज होगा, ताकि बच्चा किताब ना खोल सके और अगले पेज पे भी ना, अगले चैप्टर पे भी ना जा सके. सो आप देखना कि इंशाल्लाह ताला ये फ्यूचर होगा एकेडमी. ये कब तक मैं सिर्फ इंटरेस्टेड हूं इम्प्लीमेंटेशन. 1 साल, मुझे 12 महीने चाहिए. ये 9th जो है वो इंशाल्लाह ताला 6 से 8 महीने में हो जाएगी शुरू. हमारा पहला फेज जो है 12 जो है वो इंशाल्लाह ताला हमारी कोशिश है विद इन 1 ईयर ये पूरी चीज चलेगी. अब आप देखें कि बच्चा, अगर माँ बाप साथ बैठे, मेरा बच्चा साथ बैठा, मैं कहता हूँ अच्छा तुमने लेक्चर सुन लिया, दिखाओ मुझे क्विज का तुम्हारा रिजल्ट क्या है, फेल हुआ है दोबारा पढ़ो. बच्चा फ्री लेक्चर 100 दफा सुन सकता है. एकेडमी आप जाके पैसे दे रहे हैं, 1 दफा लेक्चर सुन रहे, आपको समझ आ रही है नहीं. इसकी एक्सेसिबिलिटी कैसे होगी फॉर द वास्ट मेजॉरिटी ऑफ पीपल जिनके पास फोन्स नहीं है? देखिए आप कभी भी ये सोच के चीज नहीं शुरू करते कि सबके पास नहीं होगी. आप एक चीज शुरू करते हैं, इंशाल्लाह ताला
یہ تو اگلے 10 سال کے لیے 20 سال کا بٹ پروگرام. شاید آپ کی ان ایفرٹس کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ یہ جیسے براڈ بینڈ سروسز ہیں یہ سارا کچھ بھی چیپر ہو جائے, ان کی ایکسیسیبلٹی اور ہو جائے گا. آپ نے دیکھا کہ پہلے فون کی کیا پرائس ہوتی تھی, اب کیا فون کی پرائس ہے. پہلے فون کال کی کیا پرائس ہوتی تھی, اب کیا ہے. پہلے انٹرنیٹ کی کیا پرائس ہوتی تھی اور اب کیا ہے. سو آئی مین دس از دا فیوچر what we're talking about. And also, as I said in the beginning, کہ بہت زیادہ فوکس ہے کہ ہمارے ٹیچرز اور ہمارے بچے وہ کارپورل پنشمنٹ والا, پہلے بالکل شروع میں وہ قصور والا بچہ, you went and met him and you talked to him and اور وہ ورڈز تھے کہ میں نے اس کے ساتھ اس کا بیسٹ فرینڈ بن کے بات کی and اس نے مجھے ٹرسٹ کیا اور مجھے I think رضوان تھا بچے کا نام, and اور اس کے بعد this kept happening اور you always took a stand اور بولے. اور آپ دیکھ لیں پچھلے میرے خیال سے 1 سال میں کوئی ایسا فرق پڑ گیا اس سے. دیکھیں فرق تب پڑے گا جب اوپر والا بندہ صحیح ڈیسیجن لے گا. تو فرق نیچے والے اسے نہیں پڑنے لگا. جب ہم نے اسٹرکٹ ایکشن لیا, ہم نے لوگوں کو جیل تک بھجوایا کارپوریٹ پنشمنٹ پہ, میں نے اس کو فالو اپ کیا ان کے پیرنٹس کے ساتھ, اور پولیس نے بڑا اچھا کام کیا اس کے اندر. سو اس لیے جب تک آپ سخت ایکشن نہیں لیں گے, جب تک آپ مثال نہیں بنائیں گے, کرنا بہت امپورٹنٹ ہے. فالو اپ کے ساتھ اٹس آل اباؤٹ دی فالو اپ. یو ہیو دس تھنگ کہ اپنی پریس کانفرنسز میں یو آلویز میک دس اسٹیٹمنٹ کہ میں یہ کہہ رہا ہوں اینڈ آئی ایم گوئنگ ٹو ڈو دس, اور میں نہ کسی کی میں نے دھمکی سننی ہے, نہ میں نے کسی پریشر ہے. بٹ پھر آتے ہیں لوگ, ڈو یو گیٹ اے بیک لیش؟ دیکھیں میرے پاس میرے اوپر زیرو پریشر ہے. میرے محکمے والے پرابلم میرے سے بڑے سخت تنگ ہیں نا. تنگ ہوں گے, ضرور ہوں گے, کہ کیونکہ میں بڑا مجھے ہے کہ کام ہونا چاہیے اور کام کرنا پڑے گا. جس نے نہیں کرنا وہ خود ہی چھٹی لے کے چلا جائے 2-3 سال کی, اور کیونکہ 3 سال اور میں یہاں پہ ہوں, سو 3 سال کی چھٹی لے کے چلا جائے, کیونکہ کام کرنا پڑے گا. کام نہیں کریں گے تو میں ان کے 3 سال ہے انشاءاللہ تعالی. پی ڈی ایم والوں کی کوششیں کامیاب نہیں, اگلے 5 سال بھی ہمارے انشاءاللہ تعالی. But you keep saying that. آپ دیکھ لیں کن کو, ان چوروں کو لے کر آنا ہے واپس, کس کو لے کر آنا ہے. کل پرائم منسٹر نے ایک نیا ورڈ یوز کیا, جیب کترے, they very unhappy about it. ان کے لیے جو بھی لفظ استعمال کریں گے وہ کم ہے جو انہوں نے اس ملک کے ساتھ کیا. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ اب آپ کا پورے جو 36 ڈسٹرکٹس ہیں, you've been constantly in touch with them پہلے دن سے. ابھی جب آپ ان سے بات کرتے ہو تو آپ کو بتاتے ہیں کہ ان کے ایریاز میں اسکولز میں فرق پڑ گیا ہے؟ دیکھیں میں آپ کو کچھ تصویریں اگر دکھاؤں نا ڈفرینٹ رورل ایریاز کے اسکولز کی, آپ پریشان ہو جائیں گی کہ اتنے خوبصورت بھی اسکول ہو سکتے ہیں. آپ کو لوگوں کو انکریج کرنا پڑتا ہے, آپ کو لوگوں کو ایفرٹ لگانی پڑتی ہے, آپ کو ان کو سپورٹ کرنا پڑتا ہے کہ بہتری کی طرف چیزیں جائیں. مجھے لوگ تصویریں بھیجتے ہیں پبلک اسکولز کی, آپ سوچ بھی نہیں سکتی کہ وہ اتنے خوبصورت کر دیے. بالکل. سو اس لیے اگر اس سے فرق پڑا دیٹ یو ہیو بین, یہ کمیونیکیشن کا دروازہ کھلا رکھا ہے کانسٹنٹ, وہ کھلی کچہری سے شروع ہو کے, اس میں جو آپ کھلی کچہری کرتے ہو وہ صرف ایجوکیشن کے ایشوز ہیں یا کنسٹیٹوئنسی کے سارے؟ اس کے لیے کوئی بھی آ سکتا ہے. ہر فرائیڈے کو میں کرتا ہوں. میں نے کووڈ کی وجہ سے بند کی تھی, اب دوبارہ شروع کی. ایجوکیشن والے آتے ہیں, ایجوکیشن والے پورے پنجاب سے لوگ آتے ہیں. پورے پنجاب سے. آپ وہاں پہ آ کے جب وہ آپ سے ملتے ہیں, آپ کہتے ہیں کہاں سے آئے ہیں, کوئی بھکر سے آیا ہوا ہے, کوئی میاں والی سے آیا ہوا ہے, کوئی رحیم یار خان سے آیا ہوا ہے, کوئی اٹک سے آیا ہوا ہے. اینڈ یو آر سرپرائز کہ ان کو کیسے پتہ لگ گیا کہ ہر جمعے کو میں بیٹھ رہا ہوں اور وہ اتنی دور سے آ گئے. انسٹنٹ سولوشنز ہیں. وہ ایبسلیوٹلی. ادر دین کہ کوئی ایسے کیسز ہوں گے جن میں ہوتی ہیں, کہیں آپ کر سکتے ہیں, کہیں آپ نہیں کر سکتے, مگر آپ ان کو سمجھا تو دیں, ان کی بات سن تو لیں. تو یہ پہلے تھا, اس سے پہلے والی گورنمنٹس کا کوئی اوپن ڈور پالیسی تھی؟ گورنمنٹ کی صرف یہ ایفرٹ تھی کہ پبلک اسکول تباہ ہو جائے, جس میں وہ تو خیر آئی تھنک دیٹس پریٹی آبویس. وہ سارا ورنہ ان حالات میں ہماری ایجوکیشن نہ ہوتی جس حالات میں آج ہے.